बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमान भाइयों और बहनों, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती है कि जिसके आईने से अरब में निखार और बहार आ गई। जहालत के घटाटोप अंधेरे ख़त्म हो गए। अमन व सुकून का पैगाम अरब से निकलकर कुल कायनात में फैल गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ना कि सिर्फ़ अरब बल्कि पूरी दुनिया के लिए नमूना बन गई और आप इंसान कामिल कहलाए। आप बच्चों, बूढ़ों, औरतों, जानवरों, कौम दर कौम, यहाँ तक कि बेजान और नबातात के लिए मिसाल बनकर आए। नाजरीन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ इरशादात पेश खिदमत है। नंबर 1, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छी औरत वो है जब शोहर उसकी तरफ देखे तो वो खुश कर दे, जो कुछ कहे तो मान ले और अपनी जान व माल में शोहर के खिलाफ ना करे, जो उसका नागवार हो। नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने का गिरा हुआ टुकड़ा दस्तरख्वां से उठाकर खाना औलाद में खूबसूरती, रिज़्क में बरकत और तकब्बुर को ख़त्म करता है। नंबर 3, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शोहर अपनी बीवी की तरफ और बीवी शोहर की तरफ देखती है तो अल्लाह ताला दोनों की तरफ रहमत की नज़र से देखते हैं। नंबर 4, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ नफ़े पहुँचाती है और उन बलाओं को टालती है जो नाज़िल हो चुकी हैं और उन बलाओं को भी जो अभी नाज़िल नहीं हुई। इसलिए तुम लोग दुआओं का एहतमाम करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक हलाल चीज़ों में सबसे बुरी चीज़ तलाक देना है। मियाँ बीवी की जुदाई पर शैतान बहुत खुश होता है। तलाक देने से अर्श हिलता है। नंबर 6, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छा ख़जाना नेक बख्त औरत है कि खावंद उसको देखने से खुश हो जाए और खावंद कोई काम उसको बतलाए तो हुक्म बजा लाए, और जब खावंद घर पर ना हो तो अपनी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत करे। नंबर 7, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़लाँ औरत कसरत से नफाल नमाज़ें पढ़ती है, रोज़े रखती है और खैरात करती है, लेकिन ज़बान से पड़ोसियों को तकलीफ़ देती है, वो दोज़ख में जाएगी। लेकिन फ़लाँ औरत नफली रोज़े, नमाज और खैरात ज़्यादा नहीं करती, लेकिन ज़बान से पड़ोसियों को तकलीफ़ नहीं देती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो जन्नत में जाएगी। नंबर 8, शक्र की तौफीक नेमत से बढ़कर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बंदे को कोई नेमत अता फरमाता है और वो बंदा उस नेमत के मिलने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, तो बंदे ने जो शुक्र अदा किया वो उसे मिलने वाली नेमत से अफजल होता है। नंबर 9, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीनदार औरतें अपने शोहर से 500 साल पहले जन्नत में दाखिल होंगी। नंबर 10, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब अपने बंदे की इस बात से खुश होता है जब वो कहता है कि अल्लाह मेरे गुनाह बख्श दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई और ज़ात नहीं है जो गुनाहों को माफ़ कर सके। नंबर 11, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत बग़ैर किसी मजबूरी के तलाक़ का मुतालबा कर दे तो उस पर जन्नत की खुशबू भी हराम है। नंबर 12, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा सजदे की हालत में अल्लाह के ज़्यादा करीब होता है, लिहाजा इस वक्त कसरत से दुआ मांग का करो। नंबर 13, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक जो ईमानदार नहीं उसका कोई दीन नहीं। नंबर 14, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गैब की बातें बतलाने वाले के पास जाए और कुछ बातें पूछे और उसको सच्चा जाने, उस शख्स की 40 दिन की नमाज़ें कबूल नहीं होंगी। नंबर 15, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदनसीब है वो शख्स जो फजर के वक्त सोया रहता है और लोगों से तंगी रिज़्क का शिकवा करता है। नंबर 16, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से पसंदीदा शख्स वो है जद इखलाक सबसे बेहतर हो। नंबर 17, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी मुसलमान को हिलाल नहीं कि अपने मुसलमान भाई के साथ 3 दिन से ज़्यादा बोलना छोड़ दे, और जो 3 दिन से ज़्यादा बोलना छोड़ दे और उस हालत में मर जाए
تو وہ دوزخ میں جائے گا۔ نمبر 18، جو مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجے گا اللہ اس پر 10 مرتبہ درود بھیجے گا، اور جو 10 مرتبہ مجھ پر درود بھیجے گا اللہ 100 مرتبہ اس پر درود بھیجے گا، اور جو مجھ پر 100 مرتبہ درود بھیجے گا اللہ 1000 مرتبہ اس پر درود بھیجے گا، اور جو مجھ پر 1000 مرتبہ درود بھیجے گا باب جنت پر اس کا کندھا میرے کندھے کے ساتھ ملا ہوا ہوگا۔ نمبر 20، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو 4 چیزیں نصیب ہوں گی اس کو دنیا اور آخرت کی دولت مل گئی۔ ایک تو ایسا دل جو نعمت کا شکر ادا کرے، دوسری زبان جس سے خدا کا نام لے، تیسری بدن جو بلا و مصیبت پر صبر کرے، چوتھی بیوی جو اپنے آبرو اور خاوند کے مال میں فریب نہ کرے۔ نمبر 21، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک بدکار عورت کی بدکاری 1000 بدکار مردوں کے برابر ہے، اور ایک نیک عورت کی نیکوکاری 70 اولیاء کی عبادت کے برابر ہے۔ نمبر 22، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، باب جنت کا درمیانی بہترین دروازہ ہے، چاہے تم اس دروازے کو ضائع کر دو یا اس کی حفاظت کرے۔ نمبر 23، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے اچھی وہ عورت ہے کہ جب خاوند اس کی طرف نظر کر دے تو اس کو مسرور کر دے، اور جب اس کو کوئی حکم دے تو اس کی اطاعت کرے۔ نمبر 24، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان جب اپنے گھر والوں پر خرچ کرتا ہے اور خرچ کرتے وقت ثواب کی امید رکھتا ہے تو وہ خرچ اس کا صدقہ بن جاتا ہے۔ نمبر 25، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب جمعرات کا دن آتا ہے اللہ فرشتوں کو بھیجتا ہے جن کے پاس چاندی کے کاغذ اور سونے کے قلم ہوتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کون یوم جمعرات اور شب جمعہ مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے۔ نمبر 26، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پہلوان وہ شخص نہیں جو لوگوں کو بچھاڑے، پہلوان وہی شخص ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس پر قابو رکھے۔ نمبر 27، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کسی مسلمان کو دنیاوی تکلیف سے رہائی دے تو اللہ تعالیٰ اس سے قیامت کے دن کی مصیبت دور فرمائے گا۔ نمبر 28، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عورت کا شوہر باہر ہو اور وہ اپنی حفاظت کرے، بناؤ سنگار نہ کرے، نماز کی پابندی کرے تو وہ قیامت کے دن کنواری لڑکی کی طرح اٹھائی جائے گی۔ نمبر 29، نبیوں کے سردار روز محشر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 4 چیزیں رسولوں کی سنتوں میں سے ہیں۔ نمبر 1، عطر لگانا، نمبر 2، نکاح کرنا، نمبر 3، مسواک کرنا، نمبر 4، داڑھی رکھنا۔ نمبر 30، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایمان کامل والا وہ شخص ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں، اور تم میں اچھے وہ لوگ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے ہوں۔ اللہ پاک ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اس پر عمل کر سکیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔